अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीम। नाजरीन, फवाद चौधरी साहब के हवाले से जो खबरें आ रही हैं वो नाकाबिले यकीन है। वो 3 खबरें मैं आपके सामने रखूंगा। जमान पार्क ऑपरेशन में पुलिस ढूंढने क्या गई थी, इनको मिला क्या, कितनी बुरी तरह से ये पुलिस एक्सपोज हुई है और एक बड़ा मंसूबा इमरान खान ने नाकाम बनाया है। और आखिर पर बात करेंगे इमरान खान साहब वापस आ रहे हैं। ये हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ी परेशान कुन जो खबर है। आज हाई कोर्ट ने ये फैसला दिया है। पहले बात कर लेते हैं फवाद चौधरी साहब के हवाले से। आपको पता है फवाद चौधरी साहब को आज तहरीक इंसाफ की एक मीटिंग थी ऑनलाइन, उसके अंदर शिरकत के लिए बुलाया गया। उसमें उनकी जो वाइफ है, बताया ये जा रहा है मुबैना तौर पे, उन्होंने ये कहकर माजरत कर ली कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है। इससे पहले आपको याद होगा हाई कोर्ट के अंदर जब वो थे, उनकी जमानत थी, उसके बावजूद वो बाहर आए। जमानत के बाद वो भागे, वापस अंदर गए। वो सारा एपिसोड आपने देखा था। और उसके बाद ये बताया गया कि अचानक रात तकरीबन कोई 10:30 या 11 बजे का ये टाइम था, हाई कोर्ट की बिल्डिंग के अंदर ही एक बंदा आया, उसने उनके कान में कोई बात की। उसके बाद वो चल के बाहर आए और बाहर वो पहले सीधा मीडिया की तरफ गए और मीडिया पे उन्होंने जाकर वो जो बातचीत की वो भी आपने सुनी। और उसके बाद वो गाड़ी में बैठकर अपने घर को चले गए। अब आज की जो खबर है, जो सोर्सेज ये बता रहे हैं कि फवाद चौधरी साहब की हिरासत के दौरान जो है वो मामलात कहीं और तय पा गए। अब जब ये हुआ तो उन्होंने किसी ताकतवर शख्स ने उनकी गारंटी दी और उस बुनियाद के ऊपर उनको रिहाई मिली और उनको जमानत मिली। और फिर ये भी बताया जा रहा है कि जहांगीर खान तरीन साहब से उनकी मुलाकात हुई है। रिहाई के बाद उनकी 2 ताकतवर शख्सियात के साथ मुलाकातें हुई हैं। एक जहांगीर खान तरीन से भी उनकी मुलाकात हुई है और एक कुछ और साहब हैं, उनका अभी तक नाम कंफर्म नहीं है वो कौन है। और उसके बाद अब ये बताया जा रहा है कि जो फवाद चौधरी साहब है वो भी इमरान खान साहब से अपनी राहें जुदा करने के लिए तैयार बैठे हैं। ज़ाहिर है ये इमरान खान ने खुद बता दिया कि जो लोग जा रहे हैं उनके ऊपर बहुत प्रेशर है। अब मुमकिन है ये बात किसी हद तक ठीक हो कि फवाद चौधरी साहब के ऊपर भी प्रेशर हो, चूंकि जिस तरह का एक मौक़िफ़ उन्होंने इससे पहले इख्तियार किया हुआ था वो आप सबके सामने है। और आज मैंने कुछ लोगों की वीडियोस देखी, वो सब रो रहे थे। अब एक चीज़ तो मुझे समझ आ रही है कि जो लोग रोते हुए इस्तीफा दे रहे हैं या रोते हुए पार्टी को छोड़ रहे हैं, तो वो खुले दिल से तो नहीं कर रहे होंगे। वो किस मजबूरी या किस जबर का शिकार है। एक तो कराची के जो खुर्रमशेर जबान थे, उनका तो पूरा होटल ही गिरा दिया हुकूमत ने, वहाँ की सरकार ने। तो जाहिर है 100 मजबूरियां, 100 परेशानी होती है हर इंसान की, और हर इंसान अपनी मजबूरियों को उस तरह से बयान भी नहीं कर सकता। तो फवाद चौधरी साहब के हवाले से जो ये खबरें, ये इंतहाई नाकाबिले यकीन है, मेरे लिए भी थी। बड़ा मैंने इसको कंफर्म करने की कोशिश की, लेकिन अभी तक ये चीज़ें कंफर्म नहीं हो रही। लेकिन जो सोर्सेज हैं, ये जो बात बता रहे हैं, वो सोर्सेज मुस्तनद है। अब बात ये करते हैं नाजरीन के जमान पार्क के अंदर ऑपरेशन। मेरी अपनी जाती असेसमेंट ये है कि इन सबको पता था जमान पार्क के अंदर कुछ नहीं है। लेकिन इस सब के बावजूद भी इतना माहौल बनाया गया 2 दिन से, उन जमान पार्क की जो दीगर रिहायशी थे उनको भी मुश्किल में डाला गया। इस सब का जो मुझे मंतिक समझ आई है वो ये है कि शायद पुलिस जो है वो मुराद सईद को ढूंढ रही है। पुलिस शायद मुराद सईद को गिरफ्तार करना चाह रही है, उनको ट्रेस करना चाह रही है। ये सब कुछ इसलिए किया गया है। हालांकि वो सब वीडियोस आ गई हैं जिन 8 लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बताया ये जा रहा है कि वो 8 लोग जो थे वो कोट लखपत जेल से उनको उठाया गया और उनको कहा गया कि इस तरह से आपको एक प्रॉपर फिल्मी सीन क्रिएट करके यहाँ से आपको उठाना है। और वो सब कुछ एक स्टेज ड्रामा था, वो एक्सपोज होकर रह गया। और फिर जो आज 3 रुकनी टीम भेजी, वो 3 रुकनी टीम, बताया ये जा रहा है कि उसने जो है वो बेडशीटें भी उठा उठा के देखी, उनको वहां से कुछ भी नहीं मिला और वो अब खाली हाथ वापस चले गए। और अब कोई और नई कहानी बयान की जाएगी। बताया ये जा रहा है कि जो मीडिया था उसको अंदर नहीं जाने दिया गया। अब जाहिर है क्यों नहीं जाने दिया गया। इमरान खान ने तो तमाम यूट्यूबर्स, तमाम इंटरनेशनल मीडिया, लोकल मीडिया 2 दिन से वहां बुलाया हुआ था। वो उनसे एक एक बात बता रहे थे, उनको तमाम घर की निगरानी करवाई गई, ऊपर से दिखाए गए तमाम मनाजर के क्या क्या घर के अंदर है। लेकिन पुलिस ने अभी कुछ भी बरामद नहीं किया। और इससे भी बड़ी अजीब और हैरान कुन बात यह है कि पुलिस को जब वहां से नाकामी हुई उस ऑपरेशन के बाद, तो अब वो मीडिया से बातचीत किए बगैर वापस चले गए। इससे आप अंदाजा लगाएं कि वो जो ऑपरेशन हुआ होगा उसके अंदर क्या हुआ होगा, क्या उन्होंने निकाला होगा और क्या उन्होंने वहां से बाजियाब करवाया होगा। कि बड़ा एक लतीफा भी चल रहा था कि जमान पार्क ऑपरेशन के अंदर से पुलिस ने एक मुर्गा भी बाजियाब करवा लिया। तो ये मुझे लगता है कि सारी प्रैक्टिस जो थी वो मुराद सईद साहब को ढूंढने के लिए थी। बहरहाल अभी
خطرہ ٹلا نہیں ہے. ایک دفعہ اور آپریشن کیا جائے گا, کچھ نئے لوگ ٹرین کیے جائیں گے, ان کو زمان پار کے کسی اور ساتھ والے گھر کے اندر گھسا کے ان کے اوپر کوئی آپریشن کر دیا جائے گا. ظاہر ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور اب بات کرتے ہیں کہ عمران خان واپس آ رہے ہیں. یہ بہت بڑی خبر ہے. ناظرین, آپ کو پتہ ہے تحریک انصاف نے قومی اسمبلی سے استعفے دے دیے تھے, اور اس کے بعد تحریک انصاف نے بڑی مصیبت بھی جھیلی. یہ استعفوں کا فیصلہ غلط تھا, یہ ہسٹری نے پروو کر دیا. اب تحریک انصاف کو بھی یہ بات سمجھ آ گئی کہ یہ فیصلہ غلط تھا. لیکن آج اب ایک بڑی پازیٹیو موو ہوئی ہے. وہ یہ ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب کی جو تحریک انصاف ہے ان سمیت جو 72 استعفے تھے, وہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر ایک فیصلہ پینڈنگ تھا, اس کو لاہور ہائی کورٹ نے وہ فیصلہ سنا دیا ہے. اور اس فیصلے کی روح سے اب تحریک انصاف کو یہ حکم دیا ہے کہ آپ دوبارہ پارلیمنٹ کے اندر جائیں. یہ تمام 72 کے 72 لوگ دوبارہ جائیں, اور ان کی جو استعفے منظور ہونے کا جو ایک پروسیس تھا وہ سارے کا سارا کالعدم ہو گیا, وہ سارا پروسیس غیر قانونی ہو گیا. تو اب یہ تمام لوگ اسپیکر آفس کے اندر جائیں گے, وہاں جا کر یہ کہیں گے کہ ہم استعفے نہیں دینا چاہتے. اب اس سے کیا ہوگا؟ ایک تو تحریک انصاف کے پاس اپوزیشن لیڈرشپ آ جائے گی, تحریک انصاف واپس پارلیمنٹ کے اندر آ جائے گی. ان کے 72 لوگ اگر واپس آ جاتے ہیں تو یہ ایک ان کی بہت بڑی کامیابی ہوگی. اس میں وہ 72 لوگ آ کر اپوزیشن لیڈر ان کا بنے گا, اور وہ بہت مثبت کردار ادا کریں گے سسٹم کے اندر اپنا. اور اس سے جو اگلا نگران سیٹ اپ بنے گا اس میں ان کو بیٹھنے کا موقع ملے گا. اس سے کیا ہوگا؟ اس سے عمران خان واپس سسٹم کے اندر ان ہو جائے گا. ایک یہ چیز مجھے اس لیے لگ رہی ہے کہ یہ ہونے جا رہا ہے. اب یہ گریڈ گیم ہے. اس گریڈ گیم میں یہ شاید یہ جو استعفے, اگر یہ جو اسپیکر قومی اسمبلی ہے ان لوگوں کو یہ موقع دے دیتے ہیں واپس آنے کا, کیونکہ آپ کو پتہ ہے لاسٹ ٹائم بھی ایسا ہوا تھا, کچھ لوگوں کے استعفوں کا معاملہ تھا, وہ واپس اسپیکر کے آفس میں آئے, انہوں نے وہاں ملاقات کرنے کی کوشش کی گئی تو ان کو وہاں اندر نہیں جانے دیا تھا. مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید یہ راستہ ہموار کر کے تحریک انصاف کو واپس پارلیمنٹ کے اندر لا کے بہت سارے مزید لوگوں سے پارٹی چھڑوا کر ان کو دوبارہ الیکشن کے اندر بھیجا جائے, اور یہ امپریشن کریٹ کروایا جائے کہ دیکھیں جی تحریک انصاف تو اس کے اندر تو کچھ رہا ہی نہیں تھا اور یہ الیکشن ہار گئی. ایک مجھے تو یہ چیز لگ رہی ہے. دوسرا یہ لگ رہا ہے اگر یہ ہو جاتا ہے, تحریک انصاف واپس اسمبلی کے اندر آ جاتی ہے, تو یہ عمران خان کی ایک بہت بڑی کامیابی ہوگی. ان کو ایک پراپر سسٹم کے اندر ایک گنجائش مل جائے گی. اب یہ سارے کا سارا ان کا جو اس کا انحصار ہے وہ راجہ پرویز اشرف صاحب کے اوپر ہے, اور ان کے اوپر جو بیٹھے ہوئے ان کے اوپر ہے کہ ان کا اب منصوبہ کیا ہے. مجھے یہ سمجھ آئی ہے اس سے. اور ایک چیز اور سمجھ آتی ہے کہ اب ظاہر ہے پنجاب کے اندر بھی اگر یہ ریورس ہوتا ہے, اگر یہ صوبائی اسمبلیوں کے استعفے بھی ریورس ہوتے ہیں, اسمبلیوں کی تحلیل کا معاملہ بھی ریورس ہوتا ہے, تو انہوں نے ایک جو شاندار کھیل کھیلا ہے تحریک انصاف کے ساتھ, بلکہ گھرونا کھیل اس کو میں کہوں گا, وہ یہ ہے کہ جو سابق 9 MPs تھے ان کو انہوں نے تحریک انصاف چھوڑنے پہ مجبور کر دیا ہے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید اگر یہ سارے کا سارا پروسیس ریورس ہونا ہے کہیں, تو اس میں یہ اس حد تک تو اس میں کامیاب ہو گئے کہ اگر یہ انہوں نے ان 9 لوگوں کو الگ کر لیے تو جو تحریک انصاف کی اکثریت تھی پنجاب کے اندر اس سے تحریک انصاف کو محروم کر دیا. تو یہ ایک بہت بڑی سازش ہے. ظاہر ہے تحریک انصاف کو بھی اس کو دیکھ رہی ہوگی, اس کو سمجھ رہی ہوگی کہ آیا انہوں نے واپس اسمبلیوں کا حصہ بننا ہے. پنجاب کی حکومت اگر ریسٹور ہونے کی طرف جاتی ہے, چونکہ سپریم کورٹ اس کا ایک دفعہ اندیہ دے چکی ہے, زیادہ بار تو نہیں کہا, کم از کم ایک دفعہ جو عطر من اللہ صاحب نے ایک سوال اٹھایا تھا کہ ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ کیا اسمبلیوں کی تحلیل کا معاملہ آئینی تھا یا نہیں تھا. تو اب ظاہر ہے اگر وہ معاملہ اس طرف چلا جاتا ہے تو پھر تحریک انصاف نے انہوں نے پنجاب کی حد تک تو جو اکثریت ہے اس سے محروم کر دیا ہوا ہے. لیکن یہ اب کھیل بڑا دلچسپ ہو گیا ہے کہ جو استعفے وہ سارے کالعدم ہو گئے, اور تحریک انصاف کو واپس اسمبلی کے اندر آنے کا ایک بہت بڑا اور بہت سنہری موقع مل رہا ہے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.